spot, yeah. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود سید عین المجدد والمصطفی الامجد وابی القاسم محمد والصلاة والسلام على آله الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنة الدائمة الباقية على اعدائهم اجمعین من الان الى قیام یوم الدین اما بعد فقط قال حسین ابن علی علیہما الصلاۃ والسلام ایہا الناس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال من را سلطانا جائرا مستحلا لحرم الله ناقصا لعهد الله مخالفا لسنة رسول الله يعمل في عباد الله بالإثم والعدوان فلم يغير عليه بفعل ولا قول كان حقا على الله أن يدخله مدخله صلوات على محمد وعلى محمد سرکار سید الشہداء رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول نقل فرما رہے ہیں من را سلطانا جائرا جو بھی کسی ایسے حاکم کو بادشاہ کو دیکھے جو کہ ظالم ہو مستحلا لحرم اللہ حرام کو حلال میں تبدیل کرتا ہو ناقصاً لعہد اللہ خداوند متعال سے جو ایگریمنٹ جو عہد و پیمان ہے اس کو توڑتا ہو مخالفاً لسنت رسول اللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرتا ہو لوگوں کے درمیان ظلم اور گناہ سے کام کرتا ہو یہ دیکھنے والا اس سلطان کے مقابلے میں اگر اپنے قول یا فعل سے کوئی اعتراض نہ کرے تو خداوند متعال کو حق حاصل ہے کہ جہنم میں جس جگہ اس سلطان کو بھیجے گا وہیں اس کو بھی بھیجے گا یہ بہت کلیئر بات ہے سرکار سید الشہداء کی اس حدیث کے ذمن میں فلسفہ کربلا کے عنوان سے جس گفتگو کا آغاز ہوا تھا وہ آج اپنے آٹھویں مرحلے میں کل کی مجلس میں ہماری گفتگو اس مقام تک پہنچی تھی کہ ہم نے چونکہ دین کے اقدار دین کی ویلوز کو چھوڑ دیا ہے اس لیے ہمارے درمیان مسائل و مشکلات پیش آئیں اس ذن میں ہماری بات یہ چل رہی تھی کہ تقلید یا مرجعیت کی ہمارے درمیان کیا ضرورت ہے
क्यों सपोर्ट करना चाहिए, क्यों तकलीफ अगर चाहिए, वो ख़ुद एक वसी मौजू है। हमने तो चूँकि ज़िमनन बात आई इसलिए हमने कुछ बातें पेश कर दी, वरना इस पर तफसील से गुफ्तगू हो सकती है और होनी चाहिए, क्योंकि हमको इसी में बहुत सी जहत और बहुत सी बातों को पेश करना था। फिर उसके बाद हमने एक गुफ्तगू को अर्ज़ करने की पेश करने की कोशिश की कि उसकी इल्लत क्या है। ये इस तरह की फ़िक्रें कि जो कि दीन के नाम पे लोगों को दीन से बहका रही हैं, इस तरह की फ़िक्रें, इस तरह की चीज़ें, इस तरह की बातें जितनी असरअंदाज हो रही हैं इतनी क्यों हो रही हैं असरअंदाज? नहीं होना चाहिए इनको। इसकी बुनियादी वजह यह है कि आज के इस ज़माने में हमने अपनी कौम के बेस को मजबूत नहीं किया है, इल्मी एतबार से बुनियाद मजबूत नहीं है। ये दीवार खड़ी है, बिल्डिंग खड़ी है, अगर इसकी बुनियाद और इसकी नींव मजबूत है तो धक्का भी लगेगा, तूफ़ान भी आएगा, जलजला भी आएगा, नहीं गिरेगी। और अगर इसकी बुनियाद मजबूत नहीं है या बुनियाद नहीं है तो हल्का सा भी अगर कोई इस पर टेक भी लगा देगा तो दीवार गिर जाएगी। बुनियाद, कुछ चीज़ें बेसिक होती हैं, उनका मजबूत होना ज़रूरी। आज मुश्किल ये है हमारी कि न ये कि मजबूत नहीं है, शायद बाज़ जगहों पर वो बुनियाद है ही नहीं। हम अपना इम्तिहान लें, खुद से लें। हम सिर्फ आपके सामने कुछ पॉइंट्स रख रहे हैं, आप खुद जाइएगा, जब बिस्तर पे लेटिएगा तो सोचिएगा। हमें तौहीद के बारे में किस हद तक मालूम है, हमें तौहीद के कितने मरहले मालूम हैं? तौहीद का मतलब सिर्फ इतना थोड़ी होता है कि अल्लाह एक है, ये तो बहुत से मज़हब वाले कहते हैं, लेकिन कहाँ कहाँ पे है जो अल्लाह एक है, किस जगह पे जो वहाँ पे सिर्फ अल्लाह ही एक है, किस हद तक इसका रابطہ हमारे अमल से, कहाँ कहाँ पे? आज जो बहुत सारी चीज़ों को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं ख़िलाफ़ दीन, उनमें से कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो ख़िलाफ़ तौहीद हैं, ख़िलाफ़ तौहीद है। हम नाम नहीं लेंगे, एक जगह की बात है कि एक साहब से पब्लिक इसलिए मुखालिफ हो गई थी कि उन्होंने वो बात कही थी जो तौहीद का तकाजा था। तौहीद पे गुफ्तगू करने की बुनियाद पे पब्लिक नाराज़ हो गई उन साहब से, क्यों आपने ये बात कह दी, नई बात कह दी। नई बात नहीं है, आपको नहीं मालूम इसलिए नई लग रही है। आप जाके देखें, नई और पुरानी का होना किसी बात के हमारा इल्म नहीं तय करेगा। जो चीज़ें हमको नहीं मालूम हमारे लिए नई है कि नहीं? मिसाल दें, एक साल एक साहब पुणे में मसलन 10 साल से हैं, 20 साल से हैं, इत्तेफाक यह कि आपने नहीं देखा उनको, आज इत्तेफाकन मजलिस में दिख गए और सलाम वालेकुम सलाम ये वो। अब आप उनसे पूछ रहे हैं कि आप पुणे में कब तशरीफ़ लाए, अभी आएँ या सुबह आएँ? आप हमको पुणे में नए दिख रहे हैं, तो क्या वाकई नए हैं? नहीं भाई, हम तो 10 साल से, हम 20 साल से। अच्छा, 20 साल से हमने नहीं देखा, तो आपके ना देखने से 20 साल की हिस्ट्री ख़त्म नहीं हो जाएगी? ये आपने नहीं देखा, ये ना देखने की प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे ये मसला इतना है, नहीं नहीं देखा, लेकिन ये मसला जब इल्म में, नॉलेज में, दीन में आता है तो अहम होता है। ये बाज़ औक़ात नई बातें, नई नई, हम जाहिल हैं इसलिए हमको नई लग रही है, नई है नहीं ये। इसका फ़ैसला किताबें तय करेंगी, इसका फ़ैसला अकायद करेंगे, इसका फ़ैसला हमारे उलमा करेंगे, हमारे उलमा की बातें करेंगी। बाज़ औक़ात तौसील मसाइल के मसाइल की जो हर आदमी के लिए अवेलेबल है, उसके लिए नई बात कहाँ से आ रही है? यहाँ पे बात आ गई तो एक और बात हम कहते चले, एक जुमला कि मुश्किल ये भी नहीं है नई, ऐसा नहीं है। अगर खाली हमारी आवाम ये तय कर ले कि हमको हर नई चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करना या इतनी आसानी से, तब भी बहुत सी चीज़ें बच जाएं। ये तशहुद में अलीन वलीउल्लाह कब का पुराना है बताइए हमको? तशहुद में जो अलीन वलीउल्लाह पढ़ने की ये हवा चली है, ये कितनी पुरानी है बताइए हमको? क्या ये नई नहीं है? है कि नहीं? नहीं।
और इसकी जैसी कितनी चीज़ें नहीं हैं। किस किस का नाम लें, मराजे के मुकाबले में आना, मराजे पे एतराज़ करना, उलमा की मुखालफत करना, गदीर की नमाज़ को जमात से पढ़ना, ईद की नमाज़ की मुखालफत करना, जुमे की नमाज़ की मुखालफत करना, ये चीज़ें नहीं हैं कि नहीं हैं। ईद के दिन को इमाम अली का दसवां माँ कह देना, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। नौ रबीउल अव्वल को हिसाब किताब नहीं होगा, खुदा ना खास्ता जो कुछ दिल चाहे कर लो, ये सारी चीज़ें नहीं हैं। जब बातिल की नई चीज़ आती है कि जो वाकई नहीं है, तो उस पर किसी को एतराज़ नहीं होता। और जब हक उन चीज़ों को निकालता है कि जिसको लोग भूल गए थे, तो उसको नया कह के एतराज़ किया जाता है। तो पहले ये तय हो कि ये वाकई एतराज़ है या दुश्मन की साजिश है। क्योंकि अगर नए की बुनियाद पे एतराज़ होना होता, तो इन सारी चीज़ों पे एतराज़ होता जो हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया। इनमें से बाकी पर तो एतराज़ नहीं होता, या तो हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, नहीं भी करते हैं एक्सेप्ट, जो कहता है ठीक है कर, हमसे क्या मतलब, खामोश बैठ जाते हैं। अब ये भी एक तरह से एक्सेप्ट करना ही हुआ, हम अमल करें वो भी एक्सेप्ट करना है, हम अमल भले ही ना करें दूसरा कर रहा है उस पर राजी रहें, ये भी एक तरह का एक्सेप्ट है। करबला इसके भी खिलाफ है, उस पर भी हम चुप रह जाते हैं, ये भी प्रॉब्लम है। तो वो आसानी से हो गया, जो चीज़ें हक के रास्ते में आई उसको खाली ये बहाना बना के नहीं है, ये नया होना, ये एतराज़ नहीं है, ये बहाना है। वरना नए पुराने का मसला हल करना, वाकई दीन में कोई भी नई चीज़ अलाउ नहीं है। हमारा दीन 1400 साल पुराना है और हमें इस पर फ़ख्र है कि 14, और हम चाहते हैं कि 1400 साल पुराना दीन आ जाए, खुदा करे कि 1400 साल पुराना दीन आ जाए। हमें वो मस्जिद चाहिए जो मस्जिद रसूल थी, जो वाकई दीन का मरकज़ थी। ये मौजू है एक अलग से है कि मस्जिद को कैसा होना चाहिए। हार्डवेयर में इतना खो गए हैं कि सॉफ्टवेयर सोचने का मौका ही नहीं मिला। रसूल की मस्जिद का हार्डवेयर बहुत अच्छा नहीं था, कच्ची मस्जिद थी, छत खजूर के पत्ते की थी, फर्श कच्चा था, लेकिन सॉफ्टवेयर इतना मजबूत था कि इस्लाम की पूरी तबलीग का मरकज थी वो। हमें वो मस्जिद चाहिए, वो मस्जिद इस्लाम की। आज की मस्जिद में हम इतराज़ नहीं कर रहे हैं, अच्छी चीज़ है इंतजाम अच्छे होना, अच्छे फर्श, अच्छी दीवारें, अच्छा फर्नीचर, एसी, सब कुछ अच्छा है। ये सारी चीज़ें हार्डवेयर में आती, हार्डवेयर से दीन नहीं चलने वाला है, दीन सॉफ्टवेयर से चलेगा। हार्डवेयर वसीला है, जिस हद तक ज़रूरत हो उतना अख्तियार करना, उसके आगे हो अच्छा है नहीं हो कोई बात नहीं, लेकिन सॉफ्टवेयर अहम है, उसके बगैर एक कदम नहीं चल सकते। वो चाहिए हमको। हमारी कौम की तवज्जो उस तरफ कम की जा रही है, इधर ज़्यादा। ये हमने सायास किया कि टॉपिक है इस पर, इसलिए हमने बता दिया ताकि आप बाद में गौर करें या किसी से इस फील्ड में इस्तेफादा करने की कोशिश करें। लिहाजा ये जो नए और पुराने का खेल है, ऐसा नहीं, ये सिर्फ दिखाने की चीज़ है, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं नए पुराने की। ये मसला मिनटों में हल होने वाला, देखने की चीज़ दीन में है कि नहीं है। अगर दीन में है तो पुरानी है, 1400 साल पुरानी है, दीन का पार्ट है, जुज़ हम अपना लेंगे। और अगर दीन में नहीं है तो वाकई नहीं है, छोड़ देंगे हम उसको, हटा देंगे उसको। लेकिन ये भी कौन तय करेगा कि दीन में है कि नहीं है, बात फिर यहाँ पे आती है ना। अगर इस एतबार से तय करना हो दीन में है कि नहीं है, कि हमारे बाप दादा ने किया है कि नहीं किया, अगर किया है तो दीन में, और नहीं किया तो दीन में नहीं है। हमारे बाप दादा दीन का मियार नहीं, ऐसा नहीं कि वो जो करते गए। ये बात सिर्फ रसूल ने सिर्फ एक ही आदमी के लिए कहा था कि अली हक के साथ हैं, हक अली के साथ हैं, अली जिधर जिधर जाएंगे उधर उधर हक जाएगा। हमारे अब्बा के लिए नहीं कहा ये रसूल ने कि तुम्हारे अब्बा जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ वहाँ हक जाएगा। ने ये बात अर्ज की थी इससे पहले कि मुमकिन है गलती हो जाए, और चूंकि उनसे गलती से हुई है तो खुदा माफ भी कर देगा, लेकिन उस गलती को अगर जानबूझ के हम जिंदा करेंगे तो खुदा पूछेगा हमसे कि तुमने क्यों, उनसे तो गलती से हो गई, उनको नहीं मालूम था, हमने माफ़ किया, जाओ तुम बताओ तुमने क्यों किया इसको, तुमको तो बता दिया गया था ना।
जब तुमको मालूम हो गया कि ये तुम्हारे बाप दादा की रस्म है, इसका इस्लाम से ताल्लुक नहीं, तुमने क्यों उसको जिंदा किया? खुदा सवाल करे कि नहीं करे? खुदा क्या सारी चीजें क्लियर है, वहां थोड़ी हम कह पाएंगे कि नहीं ये मसला था वो मसला था। बेवकूफ बनाने की कोशिश भी वहां बेकार, वहां तो दिलों की बातें आया हैं, वहां तो जहनों की बातें आया हैं, ख्यालात आया हैं, नीयतें आया हैं, वहां तो सब क्लियर है एकदम, वहां तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मुश्किल नहीं। लिहाजा ये तय हो जाए कि क्या दीन में है और क्या रस्म व रवाज है और बाप दादा का है और कल्चर है, ये सारी चीज़ें, फिर वो हल हो जाए। आइए, मुश्किल क्या है कि हमने अपने कौम की, अपने कौम के जवानों की, नौजवानों की बुनियादों को मजबूत नहीं किया। आज जो दुश्मन का हमला है, उस हमले की साजिश भी यही है कि मुसलमानों को इस्लाम से इतना खोखला कर दो। अब यहाँ पे हम पूरे मुसलमानों की बात कर रहे हैं, सिर्फ अपने शिया पर। मुसलमानों को इस्लाम से इतना खोखला कर दो कि वो सिर्फ नाम के मुसलमान रह जाए। ये बहुत पहले हमने शायद पूना में ये बात पेश की, हमें याद आ रहा है 1905 की कॉन्फ्रेंस में ये बात तय हुई थी, पूरा वाक्य हमने पेश किया तो हम उसको रिपीट नहीं करेंगे। ईसाइयों की कॉन्फ्रेंस में तय हुई थी। सोचें क्यों मुखालिफ को क्यों, क्या फ़ायदा इससे होगा कि मुसलमानों को इस्लाम से खाली कर दो कि वो सिर्फ नाम का इस्लाम रह जाए, नाम का मुसलमान रह जाए, वाकई मुसलमान ना बचे, इस्लाम से आशनाई ना हो, इस्लाम से आगाही ना हो। दुश्मन को इससे क्या फ़ायदा? आइए आज की दुनिया को देखिए, अगर मुसलमान इस्लाम को पहचानता होता तो एक भी मुसलमान इस्लाम के नाम पे ISIS में दाखिल नहीं होता। ये गए ही वही लोग हैं कि जो नाम के मुसलमान, अगरचे उसमें जो बड़े बड़े हैं वो शायद यकीनन मुसलमान भी नहीं, दूसरे मजहब से आए हैं, लेकिन जिनको यूज़ किया जा रहा है और जिनको बहकाया जा रहा है और जिनको खींचा जा रहा है, ये वो लोग हैं जिनको बुनियाद नहीं मालूम, उनकी बातों से मालूम होता है, उनके स्टेटमेंट से मालूम होता है। कहते हम इसराइल पर हमला नहीं कर सकते इसलिए कि कुरान ने मना किया है, उन्होंने कुरान को लगता है देखा भी नहीं है किस तरह की किताब। मुसलमानों पे हमला कर रहे हो, कहाँ से कुरान ने कहा है मुसलमानों पे हमला करने के लिए? किस कुरान ने कहा है मस्जिदों पे हमला करो? किस कुरान ने कहा है इमामबाड़ों पे हमला करो? किस कुरान ने कहा है कि बच्चों के स्कूल पे हमला करो? किस कुरान ने कहा है बेगुनाह आवाम पे हमला करो? किस कुरान ने कहा है औरतों पे हमला करो? सब तो कुरान ने मना किया है, उधर वाकई मना किया इन चीज़ों को, नहीं कि मुसलमान किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाले बच्चे, औरत, बूढ़े, आम पब्लिक, जब तक वो खुद से तुम्हारे सामने लड़ने ना आ जाए और लड़ने के अलावा कोई चारा ना बचे कि डिफेंस करने का रास्ता सिर्फ इतना हो कि हमला करना पड़े, उसके अलावा सन जायज नहीं है आम पब्लिक के लिए। ये इस्लाम, ये इस्लाम, एक इनका इस्लाम देखिए। ये बात हो गई मुसलमानों की। अब आइए अपनी कौम में, अगर हमारे जवान और नौजवान इस्लामी बेसिक चीज़ों से, हमारे अकायद की बुनियादी चीज़ों से खाली ना होते तो ये अखबारियत और फलां का हमला कामयाब ना होता। ये कामयाब इसीलिए होता कि हमने खाली छोड़ा। इस सिलसिले में कल हमने मकतब को लेके एक थोड़ी सी गुफ्तगू की थी आखिर आखिर वक्त में। सीरियस लें आप लोग, कोशिश करें, ये मत सोचें कि फलां जिम्मेदार है उसने नहीं किया हम क्या कहेंगे, सबकी जिम्मेदारी। हत्ता कोई ये भी नहीं कह सकता कि हमारा बच्चा नहीं था तो इसलिए हम, हमारी जिम्मेदार नहीं, आपके बच्चा नहीं था कोई बात नहीं, ये कौमी काम है, कौम के बच्चे हैं कि नहीं? हाँ, हमारी तो अभी शादी नहीं हुई, हम क्यों करें? नहीं हुई, इंशाल्लाह कल होगी शादी ना, कल बच्चे भी होंगे तो उससे पहले खुल जाए, ये कौमी काम है, इस पर गौर व फिक्र करें। एक दूसरी चीज़, थोड़े से बैकग्राउंड के साथ, चूँकि मजलिसें कल तक हैं और परसों चूँकि जुलूस है, वो पूरी एक जैसे ये मजलिस हो रही वैसे नहीं होगी है, सिर्फ मसाइब के लिहाजा हम अपनी पूरी गुफ्तगू को कल तक में ख़त्म करना है और असली नतीजा आपके हवाले करना है, लिहाजा इस बात को भी हम यहाँ पे अर्ज करते चलें।
अगर आपको याद हो तो शुरू में हमने एक बात अर्ज की थी आपकी खिदमत में कि फ़लसफ़े करबला जानने की ज़रूरत क्या है ताकि हमको आज़ादारी का फ़लसफ़ा मालूम हो। जो करबला का फ़लसफ़ा है वही आज़ादारी का फ़लसफ़ा है। आज़ादारी का फ़लसफ़ा नामो नमूद नहीं है, आज़ादारी का फ़लसफ़ा पार्टीबाजी नहीं है, आज़ादारी का फ़लसफ़ा सवाब नहीं है। ये बातें तफसील से हो चुकी हैं, इसका बैकग्राउंड बयान किया हमने, ये एक जुमले पर फैसला ना होना चाहिए। आज़ादारी का फ़लसफ़ा चाय और बिरयानी और खाना नहीं है, आज़ादारी का फ़लसफ़ा वही है जो करबला का फ़लसफ़ा है। अब आइए इस मुश्किल का इस चीज़ से क्या रब्त है और फिर यहीं से मुश्किलों के हल करने की बात। सरकार सैयदुश्शुहदा ने जो ये जिहाद किया है, क़याम किया है, इसकी जो बुनियादी वजह है उनमें से एक अहम तरीन वजह यह है कि इस्लामी समाज और इस्लामी हुकूमत शदीद तरीके से मुनहरिफ हो गई थी, अपने रास्ते से हट गई थी। ऐसे मौके पे सरकार सैयदुश्शुहदा को क़याम की ज़रूरत महसूस हुई। यहाँ पे एक बात बीच में आवाज़ करते चले, बाज़ लोग हैं बेचारे, अगरचे वो अपने आप को अहले इल्म समझते हैं और शो करते हैं लेकिन चूंकि बुनियाद मजबूत नहीं है लिहाजा ये ख्याल मुनासिब नहीं उनका, गलत है। सही जगह से इल्म लें तो शायद वाकई हो भी जाए। वहाँ से एक इतराज़ सुनने में आता है कि हमारे 12 इमामों में से खूब एक इमाम पर्दे गैब में है, वो आएंगे क़याम करेंगे, बाकी 11 इमामों में से सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ही तो क़याम किया है ना, बाकी 10 ने तो क़याम नहीं किया, लिहाजा हमारे यहाँ ये क़याम और तहरीक की बातें नहीं होनी चाहिए। थोड़ा सा गौर करें तो कितनी बेवकूफ़ी की बात है। ये वैसे ही बात है जैसे बाज़ नाबलद लोग कहते हैं कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत में फ़र्क था, इमाम हसन अलैहिस्सलाम सुल पसंद थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जंग पसंद थे। ये बातें जहालत की बुनियाद पर सामने आती हैं, जहालत के साथ साथ हिमाकत की बुनियाद पर सामने आती हैं। दोनों का जवाब सेम है, दोनों का जवाब सेम। पहले तो ये तय करें कि आया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम और मासूम थे कि नहीं थे। इमाम लीडर है, रसूल ने बनाया है, खुदा का ओहदा, खुदा का ओहदा दिया हुआ ओहदा है, खुदा की तरफ से लीडर है, तो ये लीडर गलत जहत पे लीड नहीं कर सकता। इस्लाम की बुनियाद अगर ये थी कि मतलब क़याम नहीं करना है, मुकाबला नहीं करना है, तहरीक में नहीं खड़े होना है, तो नाउज़ बिल्ला ये 10 इमामों में से एक इमाम बहक गया और गलत रास्ते पर चला गया, हो सकता है? कैसे आदमी ने कह दिया इतनी आसानी से एक ही इमाम ने तो किया है, तो क्या एक इमाम का फेल हुज्जत नहीं है? क्या नाउज़ बिल्ला ये इमाम सही नहीं है? क्या ये इमाम गलत काम कर रहे हैं? दूसरी तरफ से क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मासूम नहीं थे? अगर मासूम है तो गलती नहीं कर सकते, इसका मतलब कि जो किया वो सही है, परफेक्ट है। हाँ, अगर हमारे पास इल्मी ज़ौक है, इल्मी शौक है, तो हम इन दोनों का फ़र्क मालूम करने की कोशिश करें कि इमाम हुसैन ने क्यों क़याम किया, बकिया अइमा ने क्यों क़याम नहीं किया, उस फ़र्क को महसूस करें। क्योंकि हमारे सामने हदीस है कि हमारा पहला भी मोहम्मद है, हमारा औसत भी मोहम्मद है, हमारा आखिर भी मोहम्मद, हम सबके सब मोहम्मद हैं। और ये भी क्लियर है कि ये हदीस नाम की बुनियाद पे नहीं है, क्योंकि सारे इमामों के नाम मोहम्मद नहीं, ये हदीस किरदार की बुनियाद पे है, यानी सबका किरदार सेम, सबका किरदार सेम। कैसे? किसने कहा कि इमाम हसन ने क़याम नहीं किया? असल तारीख के अल्फाबेट से वो वाकिफ नहीं है जो ये कहे कि इमाम हसन ने क़याम नहीं किया। इमाम हसन की फ़ौज मैदान जंग तक आई थी, बड़ो तारीख उठा के, क्यों आई थी फ़ौज? लड़ने नहीं आई थी? पूरी फ़ौज सुलह करने नहीं आती,
اسلحے سلگانے نہیں آتے, فوج آئی تھی لیکن یہ فوج بھی مجبوری میں آئی تھی. سارے ائمہ کا مزاج یہی ہے کہ آخر وقت تک صلح کی کوشش کی. جو میسج لینے والا ہے وہ نہیں لے رہا ہے آدمی, یہ علم کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے, حماقت کی وجہ سے ہوتا ہے. اگر امام, بہت سارے اس کے علل اسباب ہیں, اس پہ بھی ہم نے ایک خمسہ پڑھا ہے کہیں پہ, صلح امام حسن علیہ السلام کی, اور وہ بھی یعنی اس سے بھی تفصیل سے اس پہ گفتگو ہو سکتی ہے. اس ٹاپک پہ بھی آپ لوگ یہاں پہ کسی, آپ کے بھی الحمدللہ ایک سے ایک بہترین علماء موجود ہیں, آپ ان سے استفادہ کر سکتے ہیں. یعنی یہ ضروری نہیں کہ صرف مجلسوں اور تقریریں صرف محرم میں ہی ہیں, ہمارے لیے تو ہر دن عاشورہ ہے. اس کے بعد بھی آپ اپنے علماء کو زحمت دیں, یہ ٹاپک دیں اور تحلیلی گفتگو کریں گے آپ کے سامنے. امام حسن علیہ السلام نے کیوں صلح کی, اس کے پیچھے بہت سارے علل اسباب ہیں. اس میں سے ایک اہم ترین وجہ یہ ہے کہ اسلام کے باہر کی فوج آمادہ تھی مسلمانوں پہ حملہ کرنے کے لیے. ایسے حالات میں اگر امام حسن صلح نہیں کرتے, اور ادھر سامنے والے کو بھی معلوم ہے کہ اگر صلح نہیں کریں گے تو مشکل ہو جائے گی. دونوں میں فرق تھا, اس کے صلح کرنے کا ریزن کچھ اور تھا, امام حسن علیہ السلام کے صلح کرنے کا ریزن کچھ اور تھا. امام کو معلوم تھا کہ اگر یہ صلح نہیں ہوئی تو تیسری طاقت حملہ کر کے اسلام کو مٹا دے گی, لہذا اسلام کو مٹنے سے بچانے کے لیے ابھی حاکم شام کی حکومت برداشت کر لینی پڑے گی. حد اقل یہ حکومت ہوگی کم سے کم اسلام تو بچا رہے گا. امام حسین کا بہت کلیئر میسج ہے کہ اگر تیسری طاقت اسلام کو برباد کرنے پہ آ جائے تو حاکم شام سے بھی تم اتحاد کر سکتے ہو. اس کا شاید کوئی انکار نہ کر پائے, صلح کی نہیں, وہ کنڈیشن ہے, شرائط ہیں سب کی جگہ پہ, لیکن بہرحال ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوئے کہ نہیں, ایک جگہ پہ ایک چیز طے ہوئی دونوں کے بیچ میں, نہیں طے ہوئی. یہ ریزن تھا امام حسن علیہ السلام کے صلح کا, تفصیل سے نہیں پیش کیا میں, پوری تفصیل ہے کیا کیا اس میں بند تھے, کیوں تھے, وہ ساری چیزیں ڈیٹیل میں. لیکن جو حالات امام حسین علیہ السلام کے سامنے پیش آئے, یہ حالات کسی امام کے سامنے نہیں پیش آئے. جیسے امام حسن علیہ السلام کے سامنے حالات پیش آئے, انہوں نے جنگ کے لیے فوج اکٹھا کی, لے کے آئے, پھر فوج میں بھی سردار کچھ بک گئے, مسائل پیش آئے, پھر باہر سے حملے کا ڈر ہوا, پھر صلح کے حالات پیش ہوئے, حاکم شام کو خوف محسوس ہوا, اس نے پلین پیپر بھیجا, البتہ اس زمانے میں جو بھی کھال وغیرہ, اور امام نے اس کو صلح کی شکل دے دی اور صلح ہو گئی. اگر یہ حالات نہ ہوتے, دوسرے حالات ہوتے جنگ کے, تو امام جنگ کرتے. صلح اور جنگ کا فیصلہ حالات کی بنیاد پہ ہوتا. کربلا کو صرف جذبات کی بنیاد پہ سننے کے لیے نہیں بپا کیا گیا, کربلا درس اور درس حیات اور درس بندگی کے لیے. ہماری مشکل یہ کہ کربلا میں سے وہ ہائی لائٹ اور وہ مین پوائنٹ سنتے ہیں, یا تو جس پہ, البتہ کربلا عام طور سے رونے کے لیے استعمال ہوتا ہے, اچھی چیز ہے رونا جذبات کے لیے, لیکن صرف اتنا نہیں کہ جن جملوں پہ رقت ہو, جن باتوں پہ لوگ نہیں, پوری کربلا ہم کو معلوم ہونا چاہیے, پڑھیں کربلا کو. جہاں امام حسن علیہ السلام کی یہ سیرت ہے, وہیں پہ امام حسین علیہ السلام کی بھی سیرت یہی ہے کہ آپ نے کئی موقعوں پہ لشکر یزید کے سامنے صلح کی پیشکش کی, کتنے موقعوں پہ ہدایت کی, اپنے عزیز ترین جوانوں کو قربان کرنے کے بعد بھی آپ نے یہ پیشکش رکھی, تو کہاں مزاج میں فرق ہوا؟ مزاج تو سیم ہے, لیکن یہ سامنے والا اتنا بدبخت ہے کہ لڑنے کے علاوہ تیاری نہیں. بات یہی سے نہیں ہے, خود یزید کی فوج میں کتنوں کو شروع سے بہت یقین نہیں تھا کہ جنگ ہوگی ہوگی, حتیٰ آخر میں شب عاشور اور عاشور کے دن یا ایک دو دن پہلے آ کے پسرِ سعد سے پوچھا گیا کہ کیا جنگ ہوگی ہی, حتیٰ خود جناب حر کے لیے کلیئر نہیں تھا کہ واقعی جنگ ہوگی. اسی سلسلے کو لے کے شمر کو بعد میں بھیجا گیا,
حتیٰ جو سپہ سالار تھا پسر سعد خود اس کے لیے کلیئر نہیں تھا. اس نے لیٹر لکھا ابن زیاد کے پاس. لیٹر کو دیکھ کے ابن زیاد نے کچھ پس و پیش میں پڑھا, پھر وہاں پہ شمر نے اس کو ورغلایا, پھر ابن زیاد نے شمر کو بھیجا پسر سعد کے پاس کہلوایا کہ اگر تم جنگ کر سکتے ہو ٹھیک ہے, ورنہ لشکر کی سپہ سالاری چھوڑ کے ہٹ جاؤ اور شمر کو سپہ سالار بنا دو. وہاں کلیئر نہیں تھا کہ جنگ ہونی کہ نہیں ہونی. امام کی پوری کوشش تھی جنگ ہونی, وہ جنگ نہیں ہونی ہے, صلح ہونی. ادھر سے کچھ لوگ یہ چاہتے تھے جنگ ہونی ہی ہونی ہے. ایک عجب کشمکش کا ماحول تھا تب یہ کربلا رونما ہوا. ایسا نہیں ہے کہ مثلا امام حسین, یہ جتنی چیزیں ہوئی ہیں ان کے لیے پورا بیک گراؤنڈ بنایا گیا. کاش اتنا وقت ہوتا کہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے کہ خود یہ لشکر کیسے بنایا گیا, ان کے جذبات, ان کے روانی حالات, ذہنیت سے کھلواڑ کیا گیا ہے, لالچ دی گئی ہے, لالچ میں خواب دکھائے گئے ہیں, مادیات میں ان کو یہ کیا گیا ہے باقاعدہ, پھر اس کے بعد یہ جنگ کے لیے آمادہ کیا گیا. یہ بہت تفصیل ہے اور پوری مکمل گفتگو ہے, چیپٹر ہے پورا مکمل. لہذا آئیے اپنی بات پہ کہ سرکار سید و شہدا چاہتے تھے صلح ہو جائے, لیکن حالات ایسے تھے کہ مقابل کا لشکر صلح کرنے پہ آمادہ نہیں تھا. اب اس اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو وہاں امام حسن چاہتے ہیں صلح ہو جائے یا امام حسین چاہتے ہیں صلح ہو جائے, تو سیرت میں کہاں فرق ہوا؟ سیرت میں فرق ہوا کہ وہاں حاکم شام مجبور تھا کہ لڑ نہیں پایا, یہاں ابن زیاد اور یزید کو ضد تھی کہ لڑیں گے. اختلاف حاکم شام اور یزید کی سیرت میں ہے, تم کو اختلاف حسن اور حسین کی سیرت میں دکھتا ہے؟ جنگ انہوں نے نہیں کی, جنگ ادھر سے آئی, جنگ ادھر سے آئی. لہذا تاریخ کا سارا معاملہ حالات کی بنیاد پہ ہے اور تاریخ ہمارے لیے عبرت ہے. یہ حدیث ہے نا, تاریخ ہمارے لیے عبرت ہے. خود مولا کائنات امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا قول ہے کہ تاریخ ہمارے لیے عبرت ہے. تاریخ عبرت کس حساب سے؟ جو ہو گیا ہو گیا, ہم سے کیا مطلب؟ جناب ابراہیم نے کام کیا کر دیا, جناب موسیٰ نے کام کیا ہو گیا, امام علی نے کام کیا ہو گیا. اگر نہیں ہو نہیں گیا, تم یہ دیکھو کہ امام علی نے اس کام کو کن حالات میں کیا. اگر تمہارے زمانے میں وہی حالات پیش آ جائیں تو تمہاری وہ ذمہ داری ہے جو امام علی نے کیا تھا. اگر تمہارے زمانے میں وہ حالات پیش آ جائیں اور تمہارے لیے مثلاً وہ لیڈر ہو کہ جو امام علی کے راستے پہ چل رہا ہے, امام حسین کے راستے پہ چل رہا ہے, تو تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم ظہیر قین بن کے سامنے آؤ, تم حبیب بن مظاہر بن کے سامنے آؤ, تم غلطیوں پہ ہو تو حر بن کے سامنے آؤ. تاریخ اس اعتبار سے ہے, عبرت ہے ہمارے لیے. لہذا ائمہ کے زمانے کے حالات میں فرق ہے. پہلے امام کے زمانے کے حالات کچھ اور ہیں, دوسرے امام کے زمانے کے حالات کچھ اور ہیں, تیسرے امام کے زمانے کے حالات کچھ اور ہیں, چوتھے امام کے زمانے کے حالات کچھ اور ہیں. ورنہ کوئی امام پردہ غیب میں نہیں گیا, لیکن امام زمانہ کو پردہ غیب میں جانا پڑا. یہ زمانے کے حالات کا تقاضا ہے. اختلافات ائمہ کی سیرت میں نہیں ہے, اختلافات ان کی سیرت میں ہے جو مقابلے میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں ان لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے؟ تاریخ اسلام کے طالب علموں کے اسٹوڈنٹس کو یہ بات کیوں نہیں سمجھ میں آتی ہے کہ اختلاف ادھر نہیں ہے, اختلاف ادھر پایا جا رہا ہے. نگیٹو پوائنٹ میں تم سوچو نا, ادھر ادھر پرابلم وہاں پائی جا رہی ہے. اب آئیے, لہذا یہ وہ چیز ہے, یہ وہ تحریک ہے, وہ قیام ہے کہ جس کو صرف امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے انجام دیا. سیرت ہمارے لیے آئیڈیل ہے, ہمارے لیے کسی اور کی سیرت آئیڈیل ہے؟ نہیں, ہمارے ائمہ کی سیرت آئیڈیل ہے. اور اسی لیے 12 اماموں کی سیرت آئیڈیل ہے. یہ نہیں کہ بس کسی ایک کی سیرت پر عمل کر لو تو کافی ہے, نہیں, کیونکہ حالات بدلتے گئے ہیں. تمہارے زمانے میں کیسے بھی حالات پیش آ سکتے تھے,
और दुश्मन के जितने हमले की जितनी भी किस्में हैं ये सारी किस्में तारीख में पाई जाती हैं। तारीख उठा के देखिए, ये जो अकायद को लेकर खिलवाड़ हो रहा है, पार्टीबाजी, तारीख में मौजूद। ये इंतज़ाम हाकिम की तरफ से होता था, दो अलग अलग मस्जिदें बनवाई, अलग अलग उसमें पेश नमाज रखे, उनके कह दिया कि तुम फलां अकायद के मसले को लेकर ये कहना, तुम ये कहना, आपस में एक दूसरे के खिलाफ इख्तलाफ पैदा करना। जब यह हुआ तो आवाम यहाँ से उनका जवाब, वहाँ से उनका जवाब, इसी में यहाँ इन्हीं दो मस्जिदों के बीच में बिजी होकर रह गई और हाकिम को मौका मिल गया कि कुछ भी सियाह सफ़ेद करे। आवाम का जहन इधर मुतवज्जे नहीं होगा। ये सियासत थी, ये पॉलिटिक्स थी, दुश्मनान अइमा और दुश्मनान अहले बैत थी। ये है तारीख में, वाकयात हैं, तारीख में वाकयात हैं कि अहादीस का मिसयूज़ किया गया। तारीख में वाकयात हैं कि जहाँ अइमा के लिए गुलू किया गया, खुद इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम इन्होंने इन लोगों के लिए कहा कि ये गुलू करते हैं, ये गुलू करके हम पे तोहमत लगाते हैं। मुखालिफिन का हमारे मुतालिक तीन तरह की हदीसें गढ़ी गई हैं, एक वो जिसमें गुलू किया गया है कि हम पे तोहमत लगाती हैं, एक वो जिसमें हमारे मरतबे को घटाया गया, और एक वो कि जिसमें हमारे मुतालिक वो अलग अलग रवायतें हैं जिसमें थोड़ा सा शायद फ़र्क भी है। ये सारी चीज़ें तारीख में अंजाम पा चुकी हैं। अब हमको ये ढूंढना है कि हमारे जो हालात हैं ये हालात तारीख के किस हिस्से में। काश कोई ऐसा सॉफ्टवेयर बना सकता हो कि सारे हालात को फीड कर देते तो तारीख के जायज़ा लेके वो सॉफ्टवेयर आपको नतीजा देता कि आप इमाम हसन के ज़माने में, आप इमाम हुसैन के ज़माने में, आप इमाम सलाहुद्दीन के ज़माने में। सॉफ्टवेयर नहीं है लेकिन अक्ल तो है ना हमारे पास। अगर ये अक्ल और इल्म जमा हो जाए तो नतीजा मिल जाएगा। उलमा का यही काम, उलमा का यही काम। इसीलिए जब दुश्मन को, जवानों को बहकाना होता है तो सबसे पहले वो उनको उलमा से डिस्कनेक्ट करते हैं, क्योंकि जितना हम यहाँ पे इनको बहकाएंगे उससे ज़्यादा वहाँ डिफेंस होगा। आज जितने भी इस टाइप के लोग हैं सबसे पहले उनको उलमा से लग जाता है, चाहे वो महल्ले का पेश नमाज हो, चाहे वो इमाम जुमा हो, चाहे वो हमारे मराज इकराम हो, चाहे आयात इज़ाम हो, चाहे दूसरे उलमा हो। आज देखें जो फैशन है, और उमूमन इसी तरह के लोग हैं जो बहकते हैं। लेकिन हम तारीख में अपने मकाम को ढूंढ सकते हैं। जब हमको मालूम हो जाएगा कि ऐसे हालात पेश आ गए, ये चीज़ें पेश आ गई, तो हमको फैसला लेने में आसानी हो जाएगी। लिहाजा अब यहाँ पर हम आपसे कह सकते हैं कि अगर ये मालूम हो जाए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक चीज़ ये भी है कि हमारे दूसरे अइमा ने उधर इसे आज़ादारी को बहुत प्रमोट किया है, इसे आज़ादारी को बहुत प्रमोट किया, आज़ादारी की हर जगह हुसैन की याद मनाई गई है, जिक्र किया गया, कहा गया है, ताकीद की गई इसकी, क्योंकि मालूम है कि ये तहरीक अभी हमारे उस जगह पे कि आज़ादारी क्या है, मजलिस क्या है। लिहाजा अगर हमको ये मालूम हो जाए कि हम सरकार सैयदुश्शुहदा के ज़माने में हैं, हालात वो हालात हैं जो आपके ज़माने के हालात हैं, दुश्मन कत्लेआम पे आमादा है। देखिए दुश्मन का जो सवाल होगा हमको वो जवाब देना पड़ेगा, ये हालात का तकाजा है। दुश्मन अगर किसी एक फील्ड में जंग कर रहा है तो हम दूसरी फील्ड से उसका जवाब नहीं दे सकते हैं। आज हमारी जंग हर फील्ड में है, आज हमारी जंग एजुकेशन के मैदान में है, आज हमारी जंग मीडिया के मैदान में है, आज हमारी जंग कल्चर के मैदान में है, नहीं है। फिर हम सिर्फ आपको याद दिलाएंगे इससे पहले को, आज हम सॉफ्ट वॉर के ज़माने में, हत्ता ये जो लोग गोली चला रहे हैं, लोगों को कत्ल कर रहे हैं, ये सिर्फ जिस्मों को नहीं मार रहे हैं, ये गलत फहमी है हमारी। ये मत सोचें कि फला जगह इतने मुसलमान मारे गए तो हमारे मुसलमानों का नुकसान हुआ, नहीं, गलत फहमी है। मुसलमानों का नुकसान हुआ वो अपनी जगह पे है, मस्जिदें गिरी वो अपनी जगह पे है, इमामबाड़े गिरे वो अपनी जगह पे है। इस्लाम की पिक्चर ख़राब की जा रही है क्योंकि मीडिया ये बोलता है कि मुसलमान मार रहा है, ये नहीं बताता कि मुसलमान मर रहा है। बताइए किसी मीडिया ने बताया,
جبکہ مارنے والوں میں مسلمانوں کے علاوہ یہودی بھی شامل ہیں, ہے کہ نہیں؟ دوسرے مذہب والے بھی شامل, فلسطین میں سب مارنے والے یہودی. بتایا کسی میڈیا نے کہ یہودی مار رہا ہے؟ کوئی ایک نیوز میں بتائیے؟ نہیں بتایا. لیکن جب مرنے والوں کی فہرست بنائیں گے آپ, فلسطین میں بھی مسلمان مر رہا ہے, شام میں مسلمان مر رہا ہے, عراق میں مسلمان مر رہا ہے, یمن میں مسلمان مر رہا ہے, جہاں جہاں کا نام لیجیے گا مسلمان ہی مر رہا ہے. جہاں 100% مسلمان ہے مرنے والوں میں اس کو میڈیا نہیں دکھا رہا ہے, اور جہاں پرسنٹیج کم بھی ہے واقعی مسلمان بھی نہیں ہے, جاہل ہے, بنایا ہوا ہے, ظالم قوم ہے, اسلام سے تعلقات بھی نہیں ہے, وہاں ہائی لائٹ کیا ہے مسلمان والا. حملہ کس پہ ہے؟ صرف جسموں پہ نہیں, جسموں کے ساتھ ساتھ ہمارے اقدار پہ, ہمارے ویلوز پہ, ہماری امیج پہ حملہ. ایک چیز اور ہم آج کریں کہ ہم نے کہا ہے اس بات کو, لیکن اچھی بات اور اہم بات, اس لیے ہم اس کو بیان کیے جا رہے ہیں. بات آئیے, آج ہمارے ہندوستان میں الحمدللہ مسجدیں ہیں اور اذانیں ہوتی ہیں مائک پہ, اور لوگ سنتے ہیں اذانیں, تو لوگ اذان سے واقف ہیں, آشنا ہیں. اگر ان کے سامنے اللہ اکبر کہا جائے تو ان کو نئی چیز نہیں لگے گی, اکثر جگہوں پہ, تمام نہیں, 100% نہیں, لیکن اکثر جگہوں پہ اگر کسی کے سامنے اللہ اکبر کہا جائے تو اللہ اکبر اس کے لیے کوئی نئی چیز نہیں, آشنا ہے, سنتا رہتا ہے. لیکن بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں پہ اللہ اکبر لوگوں نے نہیں سنا, بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں اذان کی آواز نہیں آتی, اللہ اکبر نہیں سنا. یہ ہو گئی ایک چیز, ذہن میں رکھیے. اب دوسری طرف سے آئیے, یہ جو داعش اور ISIS کے حملے ہو رہے ہیں اور جو لوگوں کو قتل کر رہے ہیں, کبھی دیکھا ہے آپ نے قاتل خود جو ہے وہ فلم بنا رہا ہے, پھر خود ہی اس کو دوسروں کو دکھا رہا ہے, اتنا اطمینان, اتنی پروگرامنگ کیوں؟ اس کے پیچھے بھی ایک سازش, ایک مقصد ہے. ہر قتل کے ساتھ آپ دیکھیں گے اللہ اکبر کی آواز, ہر قتل کے ساتھ دیکھیں گے آپ لا الہ الا اللہ کی آواز. یہ اللہ اکبر کہہ کے قتل کیا گیا, اس کی فلم بنائی گئی, یہ کلپ واٹس ایپ اور فیس بک پہ پھیلائی گئی. اب یہ کلپ جب وہاں پہنچے گی جس نے ابھی تک اللہ اکبر کی آواز نہیں سنی ہے, اب اس کے ذہن میں اللہ اکبر اور قتل کا ایک مضبوط رشتہ بن جائے گا. اب جب بھی اس کے کان میں کہیں سے اللہ اکبر کی آواز آئے گی, دہشت پیدا ہو جائے گی کہ کوئی قتل ہو رہا. کیا گیا؟ مسلمان کی جان گئی؟ گئی, بہت قیمتی ہے. قرآن نے کہا کہ ایک بے گناہ مر جائے پوری امت مر گئی, لیکن اس سے زیادہ اسلام بدنام ہوا, اللہ اکبر بدنام ہوا. پہچانے کی کیا قتل ہو رہا ہے؟ یہ چھری صرف مسلمان کے گلے پہ نہیں چل رہی ہے, یہ چھری اللہ اکبر پہ چل رہی ہے, یہ چھری لا الہ الا اللہ پہ چل رہی ہے. پہچانے ان چیزوں کو, کیسے حملہ ہو رہا ہے, کہاں حملہ ہو رہا ہے, کس کس فیلڈ میں حملہ ہو رہا ہے. اب ان حالات میں جبکہ دشمن حملے کے لیے اتارو ہے, طے ہے, ایک دم پیچھے نہیں ہٹنے والا, ہماری کیسے ذمہ داری. دشمن بالفرض پہچان, صرف سمجھانے کے لیے, دشمن کہتا ہے کہ ہم گولیوں سے حملہ کریں گے, کہتے ہیں ہم تو تلوار لے کے آئیں گے. اگر یہ مسلمان کہہ دے تو کوئی بعید بھی نہیں ہے, ہم اپنے آبا و اجداد کی سنت کو اتنا, اب دیکھیں نا سامنے کی چیز, ابھی آج ہی بات چل رہی, شمع جلائی اس لیے جاتی تھی کہ روشنی ہو, آج اتنی ہیوی ہیوی روشنی ہوتی پھر بھی جا کے ہم شمع جلاتے ہیں, وہ شمع نہیں چھوٹ پا رہی ہم سے, شمع سمجھتے ہیں کینڈل, خوشبو کے لیے اگربتی اور لوبان سلگاتے تھے, آج خوشبو کے دوسرے وسائل موجود ہیں, فلاں فلاں عید بھی ہے وہ, لیکن وہ اگربتی نہیں جا رہی ہمارے ہاتھ سے. تو اگر ہم دشمن کے بندوق اور توپ کے مقابلے میں تلوار لے کے آئیں تو کوئی تعجب کی بات نہیں. بہرحال اب اگر دشمن کہہ رہا ہے کہ ہم توپ سے لڑیں گے, دشمن کہہ رہا ہے کہ ہم گولی سے لڑیں گے, ہم کہیں گے ہم تو تلوار سے لڑیں گے, جی جواب ہوگا؟ نہیں ہوگا. حملہ جدھر سے ہے جواب ادھر ہی ہونا چاہیے. یہ تھی مثال. اصل مسئلہ حملہ کلچرل ہے. اب ہم بیٹھ کے سوچیں کہ ہم نے اپنے کلچر کے تحفظ کے لیے, اپنے کلچر کو رائج کرنے کے لیے کیا کیا ہے, کیا ہے کچھ؟
दुश्मन का कल्चरल हमला कामयाब होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अभी हमने आपके सामने केक की मिसाल दी दो तीन दिन पहले भी, और ऐसी बहुत सारी मिसाल हमारे पास मौजूद है। बजाय इसके कि हम अपने कल्चर को मजबूत करें, हम खुद दुश्मन के कल्चर को ले रहे हैं। ये शॉर्ट वॉर बहुत अहम है। कभी इस पर आप लोग लेक्चर रखवाएं किसी आलिम से कि जो हालात हाजरा से आगा। दुश्मन एजुकेशन की फील्ड में हमला कर रहा है। जिस इस्लाम ने सबसे पहले इल्म का नारा बुलंद किया था, आज उन मुसलमानों के पास दुनिया में कितने स्कूल हैं? क्यों नहीं हमारे पास? एजुकेशन असलहा है कि जिसके जरिए से दुश्मन अपना कल्चर पहुंचा रहा है, अपना मजहब पहुंचा रहा है, अपनी बुनियादी चीज़ पहुंचा रहा है और हमारी बुनियाद को हिला रहा है। दुनिया दुश्मन मीडिया से हमला कर रहा है। अजीजान मोहतरम, करबला तारीख के सिर्फ वाक़े का नाम नहीं है, करबला तहरीक का नाम है कि जिसकी बुनियाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने डाली थी। और इसका नतीजा निकलेगा इंशाअल्लाह हुकूमत इमाम जमान के तश्कील पाने पे। ये बीच का जितना वाकया है, क्योंकि इमाम ने कहा ना मिसला मेरे जैसा तेरे जैसे की बयान नहीं कर सकता है, ये इस जमाने में यजीद जैसे आते रहेंगे, उन यजीद जैसों के मुकाबले के लिए हुसैन जैसा चाहिए, हुसैन के रास्ते पे अमल करने वाला चाहिए, हुसैन की तरह फिदाकारी और कुर्बानी देने वाला चाहिए। इस रास्ते में हमको अली अकबर चाहिए। आज हमने भी कहा था दो मजलिस कि आज सारे कैरेक्टर दिखते हैं, इब्ने ज़ियाद दिखता है, फैसल साद दिख, फला फला जितने भी सारे नाम नहीं ले सकते, तो आज हमको अली अकबर भी दिखना चाहिए, आज जनाब कासिम दिखना चाहिए, आज हरीब ने मज़ाहिर को दिखना चाहिए, आज ज़ुहैर क़ैन को दिखना चाहिए, आज जनाब हुर को दिखना चाहिए। सिर्फ दुआओं से इंसान हुर नहीं बनता है, हुर अमल से बनता है। दुआएं बहुत होती है पालने वाले हुर का मुकद्दर दे, हुर का मुकद्दर देने से नहीं लेने से मिलता है। हुर ने एक फैसले में अपने लश्कर के सारे ऐशो इशरत और सारी जिम्मेदारियों की कुर्बानी देके ऐसा छोड़ा कि पलट के नहीं देखा। हमें भी कुर्बानी देने का आदि होना चाहिए। अपने रसूमात की कुर्बानी दें, आबा अजदाद के दीन की कुर्बानी दें, कल्चर की कुर्बानी दें, इस्लाम को अपनाएं, ये चीज़ हमको हुर बनाएगी। यहाँ पे हम पहुँचेंगे जनाब हुर के मकाम। लिहाजा आज ये सीरतें दिखनी चाहिए। दिखनी चाहिए का मतलब ये नहीं है कि हर आदमी जाए और एकदम ऐसा जनाब अली अकबर जैसा बन जाए कि इमाम हुसैन के, नहीं, यानी जनाब अली अकबर की सीरत पर चलने वाला, उनका फॉलोअर, जनाब कासिम की सीरत पर चलने वाला, उनको फॉलो करने वाला। जब तक ये नहीं होंगे उस वक्त तक ये मसला हल नहीं होगा, तहरीक के तकाजे पूरे नहीं होंगे। ये चाहिए हमको आज, और यही वो चीज़ है कि जो हुकूमतें इमाम जमान के लिए ज़मीना फराहम करेगी। यही वजह है कि ये इमाम के सारे अकवाल और इमाम की तहरीक इन चीज़ों को सब देख के जब उलमा ने नतीजा हमारे हवाले किया तो कहा कुल्लो यौमिन आशूरा कुल्लो अर्ज़िन करबला। हर दिन आशूरा है, हर ज़मीन करबला है, क्योंकि तुम्हारा यजीद हर जगह मौजूद है। तुम्हारा यजीद करबला इमाम हुसैन ने नहीं बनाई, करबला यजीद ने बनाई। जज्बा सुना ले, करबला तकद्दस के मानी में नहीं, करबला जुल्म के मानी में, करबला जुल्म के मानी में। तकद्दस इमाम हुसैन ने दिया, शिफा इमाम हुसैन ने दी, कमालात इमाम हुसैन ने दिए, लेकिन करबला तक घेर के इमाम हुसैन को यजीद लाया, कत्ल यजीद ने किया, पानी यजीद ने बंद किया, खाना यजीद ने बंद किया। जब यजीद हमला करेगा तो जिस फील्ड में, जिस मैदान में यजीद हमला करेगा, एक हुसैनी को वहां लड़ना पड़ेगा, और जहां भी लड़ाई हो जाए वो जमीन करबला। यह है कुल्लू अर्ज़िन करबला। ये बनवाने तहरीक है, तहरीक के मानी है। बात आई तो एक बात इस पर भी कहते चले, बात में बात, लेकिन हम अपने इंशाल्लाह वक्त में ख़त्म करेंगे। बाज़ लोग कहते हैं क्योंकि इमाम
ظاہر امام صادق علیہ السلام کی حدیث ہے یا کسی اور امام سے؟ کیا ایک روایت کے حساب سے خود امام حسن علیہ السلام نے بھی آخری وقت میں امام حسین علیہ السلام سے یہ کہا تھا؟ سلوات تو پڑھتے ہیں نا امام کے لیے. کیا ہے وہ جملہ؟ لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ. اے ابا عبداللہ, آپ کے دن کے جیسا کوئی دن نہیں ہو سکتا. کس موقع کی؟ جس وقت امام حسن علیہ السلام زہر پی چکے تھے, درد میں پریشان تھے, تڑپ رہے تھے, شہادت کا موقع نزدیک تھا, امام حسین ان حالات کو دیکھ کے پریشان تھے, بیتاب تھے, رو رہے تھے, تو امام حسن نے کہا کہ اے ابا عبداللہ, آپ کے دن کا جیسا کوئی دن نہیں ہو سکتا. یہ بعنوان ظلم ہے, یہ بعنوان ظلم ہے. عاشورہ ظلم کے عنوان سے نہیں ہو سکتا ہے, کیونکہ دوبارہ آپ علی اکبر نہیں شہید ہوں گے, دوبارہ آپ قاسم کے جسم پہ گھوڑے نہیں دوڑیں گے, دوبارہ آن و محمد نہیں شہید ہوں گے, دوبارہ علی اصغر نہیں شہید ہوں گے. یہ جو قربانی امام حسین نے دے دی, یہ قربانیاں دوبارہ نہیں آئیں گی. اب ان ظلم مظالم, ان شہادتوں کے عنوان سے لا یوما قیامو کا یا ابا عبداللہ, اے ابا عبداللہ, آپ کے دن کا جیسا کوئی دن نہیں ہو سکتا. لیکن حق اور باطل کی جنگ ہو, یزید کا مقابلہ ہو, یزید کا جواب دینا پڑے, اسلام کا دفاع کرنا پڑے, یہ تحریک ہے, یہ عاشورہ ہے کہ جو عاشورہ ہر روز ہوگی. دونوں کی جہت الگ ہے. باطل کے جواب دینے والا عاشورہ ہر ایک دن نہیں, ایک سال نہیں, ہر سال ہر دن ہے. لیکن علی اکبر کو قربان کرنے والا عاشورہ صرف ایک. دونوں میں فرق ہے, ان فرق کو پہچانے, قیاس نہ کریں. ہمارے مذہب میں قیاس نہیں. لہذا سمیٹ کے ختم کریں, ٹائم نہیں رہ گیا ہے. بعنوان تحریک ہی کربلا, تحریک کا تقاضا ہے کہ جب حملہ ہو تو ہم جواب. آج اگر میڈیا کے اعتبار سے حملہ ہو رہا ہے, ہماری ذمہ داری ہے. اگر ہم حسینی ہیں, کربلائی ہیں, عاشورائی ہیں, آج اگر ایجوکیشن کے حساب سے حملہ ہوگا تو ہماری ذمہ داری سے. اگر یہ جواب ہم دیتے رہتے تو آج یہ وقت نہیں دیکھنا پڑتا کہ فلاں جوان مراجع کے خلاف بول رہا ہے, فلاں آیات اذان کو برا بلا کہہ رہا ہے, فلاں تقلید کی مخالفت کر رہا ہے, فلاں ایک نئی حدیث لے کے ٹہل رہا ہے. یہ دل نہیں دیکھنا. یہ عاشورہ, یہ کربلا ہم کو کہاں سے ملے؟ یہ مجلس کیا ہے؟ یہ مجلس کیا ہے؟ یہ مجلس ہماری رسومات نہیں. یہ مجلس باپ دادا کی وہ رسم نہیں ہے کہ جس کو ہم تبدیل نہیں کر سکتے. بعنوان باپ دادا, یہ مجلس بعنوان کلچر نہیں. یہ مجلس اس جگہ کا نام ہے کہ جہاں تحریک حسینی کا سبق ملتا ہے تاکہ ہمارے اندر تحریک پیدا ہو سکے. تحریک وہ جگہ, یہ مجلس وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ اسلام کا دفاع ہوتا ہے. یہ مجلس وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ امام زمانہ کے سپاہی تیار کیے جاتے ہیں. چونکہ کربلا کا فلسفہ یہ تھا کہ اسلام کا دفاع ہو, لہذا مجلس کا فلسفہ بھی یہی ہے کہ اسلام کا دفاع ہو. اب اگر اخباریت والے اور فلاں والے اور فلاں والے جو حملے ہو رہے ہیں, اگر آج یہ ہو رہے ہیں تو یہ دفاع مجلسوں میں ہونا چاہیے. ہمارے یہاں دو طرح کی مجلسیں. ایک وہ مجلسیں ہیں کہ جن سے ہماری خواہشات پوری ہوتی ہیں. ہم کو واہواہی چاہیے, ہم کو مزیدار باتیں چاہیے, ہم کو یہ چاہیے, وہ چاہیے, لوگ کہیں بہت اچھی مجلس ہوئی, مجمع زیادہ جمع ہو سکے. یہ ہماری خواہش والی مجلس ہے. ضروری نہیں کہ اس مجلس میں ہماری ضرورت پوری ہو سکے, قوم کی ضرورت پوری ہو سکے. ایک مجلس وہ ہے کہ جو قوم کی ضرورت کو پوری کرتی. قوم کی ضرورت یہ ہے کہ مرجعیت کی اہمیت بتائی جائے, تقلید کی اہمیت بتائی جائے, ولایت کی اہمیت بتائی جائے, قوم کو راہ حل بتایا جائے, قوم کو راہ عمل بتایا جائے, قوم کے ہونے والے خطرات بتائے جائیں, قوم کو دفاع کا طریقہ بتایا جائے, قوم کو غفلت سے بیدار کیا جائے, قوم کو دشمنوں سے آگاہ کیا جائے, ان کے وسائل بتائے جائیں, ان کی ذمہ داری بتائی جائیں. یہ ضرورت ہے ہماری.
ज़रूरत पे ख्वाहिश कुर्बान होती है, ख्वाहिश पे ज़रूरत कुर्बान नहीं होती है। एक आदमी के पास 100 रुपए हैं, इन 100 रुपए में उसकी ज़रूरत है घर पे कि वो आटा लेके आए। ख्वाहिश ये है कि जाके कोई मसलन होटल में कोई जूस पी ले और केक खा ले और सैंडविच खा ले। अगर ये आटा लेके आएगा तो फैमिली खाएगी, ज़रूरत है इसकी, नहीं लाएगा फाका होगा। ख्वाहिश वो है कि वहाँ पे मज़ा ले ले। क्या करेगा ये, ज़रूरत को ख्वाहिश पे कुर्बान करेगा या ख्वाहिश को ज़रूरत पे कुर्बान करेगा? अगर जाके वो अपनी ख्वाहिश को पूरी कर लेता है तो पूरी दुनिया कहेगी कि ये बेवकूफ़ इंसान है, जाहिल इंसान है, जालिम है, अहमक है। अगर ये ज़रूरत को पूरी कर लेता है तो लोग कहेंगे हाँ इसने कुर्बानी दी, बहुत अच्छा इंसान। मजलिसें कैसी होनी चाहिए, हमारी ख्वाहिश को पूरी करें या हमारी जरूरत को पूरी करें? उसमें हो सकता है मजा ना आए, तो हो सकता है ड्राई हो जाए। ये प्रॉब्लम ख्वाहिश की है, जरूरत की प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि लेक्चर होते ही ड्राई है। मजलिस में लेक्चर दिया जाता है, लेक्चर होते ही ड्राई है। कभी स्कूल में आपको मजा आया वाह वाह की, वहां पर कॉलेज में भी लेक्चर होता है, वहाँ बैठ के करते हैं वाह वाह। वहाँ किसी ने शिकायत की कि आज का लेक्चर मसलन ड्राई बहुत था, इन्फॉर्मेटिव सब कुछ सही था, थोड़ा ड्राई नहीं, खुशी होती है इन्फॉर्मेटिव था, हमको इन्फॉर्मेशन मिली, हमको हमारे इल्म में इजाफा हुआ है, जिम्मेदारी मालूम हुई है, हम बहुत खुश हैं कामयाब हो गया ना। मजलिस भी एकदम लेक्चर है। ये हमारे रसूमात ने मजलिस का तसव्वुर बदल दिया है कि हमको मज़ा आना चाहिए। मज़ा लेने की जगह मजलिस नहीं है, जायका बनाने की जगह मजलिस नहीं है, रेस्टोरेंट नहीं है ये। टेस्ट क्या है, जिम्मेदारियों को हासिल करने की जगह है मजलिस। फलसफे करबला से फलसफे मजलिस को पहचानिए। करबला में जायका नहीं लिया गया था, टेस्ट नहीं बनाया गया था, मज़ा नहीं लिया गया था करबला में, ख्वाहिशात नहीं पूरी की गई थी, ज़रूरियात पूरी की गई थी। करबला इस्लाम की ज़रूरत को पूरी करने का मरकज़ है, मजलिस को भी इस्लाम की ज़रूरत को पूरी होने का मरकज़ बनाना चाहिए। अइम्मे अतहार शोदाए करबला असीरान करबला की आप सीरत देखिए, इमाम हुसैन के साथ कितने लोग थे, अलग फिरकों वाले, फलां का ताल्लुक उस्मानी मजहब से, फलां का इससे, इमाम हुसैन ने बुलाया कि नहीं बुलाया, खुद जाके बुलाया कितनों को। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने गैरों के दरमियान तबलीग की कि नहीं की? इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने ये फूफी और भतीजे ने शाम के माहौल में तबलीग की कि नहीं की? जो शाम वाले अहले बैत के दुश्मन थे, जिन्होंने आके इमाम सज्जाद से, हमने वहाँ पे जो माने गए कि दूसरी मजलिस में इस वाक़े को पढ़ा, कि आके इमाम सज्जाद से डायरेक्ट कहा कि खुदा का शुक्र है कि जिसने तुमको मार दिया और हमारे अमीर को जीत फतह बख्शी। इमाम ने उस पर तबलीग की, अब इससे बड़ा गैर कौन होगा? तबलीग की वो काम तब्दील हो गया। सानिय जहरा की खुतबात का असर हुआ कि जब फर्श ऐसा बिछी तो शाम की औरतें सियाह लिबास में आईं। यानी सिर्फ करबला का फलसफा बता के नहीं छोड़ दिया, फर्श अज़ा बिछा के बताया कि देखो इसका काम क्या, आधे रास्ते में छोड़ा। ये इस्लाम की ज़रूरत है कि इस पर सबको बुलाया जाए ताकि पैगाम हुसैनी सब तक पहुँचे। हमने अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उनको भगा दिया। महसूस करें इस पॉइंट को, वो भाग जाए लेकिन हमको मजा आना चाहिए। कहां तक ले डूबा हमको ये मजा, ये प्रॉब्लम है। ये जहद, ये रास्ता उस खत और उस लाइन पे नहीं जा रहा है कि जो हमको अहले बैत देना चाहते हैं। इस फलसफे को पहचान, बहुत सारे पॉइंट थे लेकिन टाइम ज्यादा हो गया, लिहाजा ये मजलिस अज़ा, ये फर्श अज़ा वो जगह है कि जहाँ से हमें इस्लाम का दिफा करना।
جب اس جہت سے فرش ایسا بچھائی جائے گی, جب اس جہت سے مجلس ایسا برپا کی جائے گی, تو اب کوئی چائے کی امید میں نہیں آئے گا یہاں پہ, کوئی کھانے کی امید پہ نہیں آئے گا یہاں پہ. یہاں سے قربانی کا جذبہ لے کے جائے گا. سوال اس بات پہ کہ ہم انسان فرش ایسا سے لے کے کیا جا رہا ہے, نتیجہ کیا ملا ہے. جب چیزیں فلسفے سے خالی ہوتی ہیں تو پھر اس چیز کی حقیقت ختم ہو جاتی ہے, شکل رہ جاتی ہے. ابھی جو ہم نے مثال دی, جو بات چل رہی, کینڈل جلانے کا فلسفہ یہ کہ روشنی ہو, بہت سمپل سی چیز ہے نا, کینڈل کیوں جلائی جاتی ہے, شمع روشنی, فلسفہ اس کا یہ کہ روشنی. اگر ہماری توجہ اس روشنی سے ہٹ جائے گی تو ہم اس لائٹ میں بھی کینڈل جلائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ فلسفے والی فکر ختم ہو گئی. اب دن بھی ہوگا, سورج بھی نکلا ہوگا, تب بھی ہماری وہ کینڈل جو ہے وہ 2 روپے کی جلتی رہے گی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ فلسفے سے خالی ہے. لیکن جب فلسفہ معلوم ہوگا تو کوئی بھی سمجھدار انسان اتنی بڑی حماقت نہیں کر سکتا. جب روشنی پوری موجود ہے, دن ہے, سورج نکلا, تو یہاں کینڈل کی کیا ضرورت ہے؟ یہ شعور ہم کو فلسفہ دے گا. فرق کیا ہے دونوں میں؟ جب فلسفہ نہیں ہوتا ہے تو آبا و اجداد کے کینڈل ہاتھ سے نہیں چھوٹتے, اور جب فلسفہ ہوتا ہے تو آبا و اجداد کے مقصد ہاتھ سے نہیں چھوٹتے. ان کے مقصد کو لے کے چلنا زیادہ اہم ہے یا کام کے شکل کو لے کے چلنا زیادہ اہم؟ مقصد پا کے تو اس کو لے کے چلے نا, مقصد اچھا ہے تو اس کو لے کے چلے. مجلسوں کے مقصد کو پہچانے, یہ دفاع کی جگہ. لہذا جہاں پہ آج ہماری قوم کے اوپر جو آفتیں آ رہی ہیں اور مصیبتیں, اس کی ایک یہ جہت ذمہ دار ہوتی ہے کہ ہم نے مکاتب و مدارس اور اسکول نہیں قائم کیے ہیں, جس کی وجہ سے ان جوانوں کو بیسک چیز نہیں معلوم تھی اور چلے گئے ہاتھ سے, یا جا رہے ہیں, گئے نہیں, ایسا نہیں کہ کوئی غیر ہو گئے, لیکن بہرحال وہ پرابلم پیدا ہوگی. ہمارے جوان ہیں, ہمارے اپنے, ہمارے بھائی, ہماری ذمہ داری ان کو ہم سمجھائیں, ہم سب کی ذمہ داری واپس لیں گے. ہمارے لیے غیر نہیں, وہ ہم کو غیر کہتے ہیں سمجھتے ہیں, لیکن ہم ان کو غیر نہیں سمجھتے ہیں نہ کہتے ہیں, ہمارے اپنے. اسی طریقے سے ہماری مجلسیں چونکہ فلسفے سے خالی ہو گئی ہیں, ضروریات سے خالی ہو گئی ہیں, خواہشات کا شکار ہو گئی ہیں, لہذا جو فرش عزا سے علم جا سکتا تھا وہ نہیں جا رہا. ایک زمانے میں ہم فخر کرتے تھے کہ مجلسوں کی بنیاد پہ ہمارے بچے سے دوسری قوموں کے بڑے بڑے بات نہیں کر سکتے, لیکن افسوس کی بات ہے کہ نہیں کر سکتے. ہمارے پاس واقعات ہیں, ہم نہیں کر سکتے ممبر پہ. جس کو پوچھنا ہو آئیے گا, ہم آپ کو بتائیں گے واقعات. سروے کیا اس چیز کی, یوں نہیں کہہ رہے ہیں آپ سے. یہ قوم خسارے میں جا رہی, اس لیے بات یہاں پر بس. جہاں ہماری ضرورت یہ ہے کہ ہم ایک مکتب کھولیں, اور ہے اشد ضرورت ہے مدرسہ کھولیں, وہیں پہ یہ بھی ضرورت ہے کہ جو یہ ہمارا مکتب چل رہا, مکتب اہل بیت, مکتب حسین, اس مکتب کے معیار کو بلند کریں, اس میں آنے والی کمیوں کو دور, اور ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں. ہم نے شروع میں کہہ دیا تھا کہ ہم بھی اس کے ذمہ دار ہیں, منتظمین بھی اس کے ذمہ دار ہیں. یہ عام بات ہے, کوئی یہاں سے مخصوص نہیں ہے, یعنی کتنا اشارہ کرنا اس کا مطلب یہ نہیں کہ نہیں, عام بات ہے. یہ بات بامبے کے لیے بھی ہے, یو پی کے لیے بھی ہے, بہار, سب کے لیے بھی, کیونکہ قوم کا مسئلہ ہے, فرد کا مسئلہ اور جگہ کا مسئلہ نہیں ہے. یہ شام کے وہ حالات کہ اگر شامی مدینہ میں امام حسن علیہ السلام کو دیکھتا ہے تو برا بھلا کہتا ہے, لیکن واقعہ سنایا تھا, لیکن جب امام حسن سے ملاقات کر لیتا ہے تو فضائل پڑھتا ہے. امام سجاد کے سامنے آیا تو برا بھلا کہتا, لیکن جب دو لفظ چند جملے گفتگو ہوئی, چار آیتیں بتا دی تو تبدیل. جب یہ اسیران کربلا شام پہنچے تو شام پرانا والا شام,
یہی وجہ ہے کہ شام میں مصائب زیادہ رہے ہیں. شام میں مصائب زیادہ ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ شام کو اہل بیت کی عداوت کے لیے تیار کیا گیا، اہل بیت سے بدزن کیا گیا تھا، اہل بیت سے دور کیا گیا. امام علی کی شہادت پہ شامی نہیں، شام والوں نے پوچھا تھا، علی اور مسجد میں. یہ شام، یہی وجہ ہے کہ جب یہ قافلہ شام سے گزرا ہے، اتنا بغض تھا ان کے دلوں میں کہ چھت سے پتھر مارے جا رہے تھے، لے رہے کھولتا ہوا پانی پھینکا جا رہا، آگ پھینکی جا رہی. یہ شام کی پبلک یہ ظلم کر رہی تھی، یہ آرمی نہیں ہے، فوج نہیں، شام کی پبلک کی ظلم. لیکن ہاں وہ وقت آیا کہ جب یزید نے امام سجاد کو دربار میں بلایا، ایک مرتبہ ثانیہ زہرا کے دل میں خیال آیا کہ کہیں ہمارا بھتیجا قتل نہ ہو جائے، کیونکہ یزید کے ظلم سے کوئی بعید نہیں تھی. امام سجاد یزید کے دربار میں پہنچے، خوشخبری سنی کہ آپ کو آزاد کیا جاتا ہے، پوری گفتگو ہوئی، واپس آ کے خوشخبری جناب زینب کو دی. جناب زینب نے کہا، بھیا بیٹا سید سجاد، بیٹا جا کے یزید سے کہنا کہ ابھی ہم نے اپنے بھائی پہ آنسو نہیں بہایا، تمہارے فوجیوں نے ہم کو رونے نہیں دیا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ شام میں فرش عزا کو بچھا دیا. فرش عزا بچھائی گئی شام میں. شام کے مرکز بازار میں ایک مکان خالی کرایا، شام کی عورتیں سیاہ لباس میں آئیں، تب تبرکات آنا شروع ہوئے، شہدا کے سر آئے. سوچئے کہ وہ مجلس کی جس مجلس میں ثانیہ زہرا خود موجود ہوں، جس میں جناب رباب خود موجود ہوں، ام کلثوم خود موجود ہوں، اور جب شہدا کے کٹے ہوئے سر آتے ہوں گے تو کتنی رقت ہوتی ہے. ایک ایک شہید کا سر آیا، بیویوں نے لپٹا کے رو کے پرسادہ کیا، لوٹا ہوا سامان آیا، کچھ چادریں آئیں، بیویوں نے چادروں کو تقسیم کیا. ایک چھوٹی سی چادر تھی کہ جس کو لے کے جناب زینب آگے بڑھی. اے شام کی عورتوں، یہ ایک ہماری ننھی سی امانت ہے جو تمہارے حوالے کر کے جا رہا. بہت سخت تھا رباب کے لیے اپنی چھوٹی سی بچی کو چھوڑ دے. کتنی تمنا تھی اس بچی کو کہ ہم کب آزاد ہوں گے، کب وطن واپس جائیں گے. عزیزان محترم، اس شام کے مکان میں ایک عجیب مجلس ہوئی، رقت ہوئی، بیبیاں روئیں، بیبیوں نے آنسو بہایا، بہانے کے بعد قید خانے شام میں آئیں. ذرا وہ منظر سوچئے کہ کیسے زینب نے اس بچی کو خدا حافظ کہا ہو، رباب نے کیسے الوداع کہا ہوگا اس خرابے میں، اس چھوٹے سے قید خانے میں ننھی سی بچی کو چھوڑ کے جا رہی ہیں. ہاں روایت لکھتی ہے کہ ہماریاں تیار ہو گئیں، بیویاں بیٹھ گئیں، ایک مرتبہ یہ قافلہ یہاں سے چلا. داستان کربلا میں کچھ رخصت ہے کہ جن کو کوئی بھلا نہیں سکتا. مدینے سے جب یہ قافلہ رخصت ہوا تھا، بڑے احترام سے رخصت ہوا تھا، اس لیے کہ عباس ولی اکبر زندہ ہے. لیکن جب 11 محرم کو یہ قافلہ رخصت ہو رہا ہے تو زینب کو بہت یاد آئی، یہ بھیا عباس کہاں ہو، بیٹا علی اکبر کہاں. لیکن یہ شام کی رخصت بڑی عجیب رخصت تھی، یہاں کربلا والی بے سر و سامانی نہیں ہے، محملیں ہیں، احترام ہے، لیکن ہاں اب یہ رخصت ایسی ہو رہی ہے کہ جیسے ہاتھ خالی ہو، مردوں کا ساتھ نہیں ہے، گودیاں خالی ہیں، ہاں اس عالم میں کیسے جا لٹ کے آ رہے ہیں، سب کچھ قربان کر کے آ رہے ہیں. بس آخری جملہ اور آپ کی زحمت تمام. عزیزوں، جب یہ قافلہ روانہ ہوا، روایت لکھتی ہے کہ جب تک قید خانے کا سامنا تھا، زینب، ام کلثوم، رباب مڑ مڑ کے قید خانے کو دیکھتی تھی، یہاں ایک چھوٹی سی امانت چھوٹ گئی. اگر زیارت کی ہو تو آپ کو احساس ہوگا کہ زری کو خدا حافظ کہنے میں بہت مشکل محسوس ہوتی. ارے
ہمارے پاس تو اتنی معرفت بھی نہیں, ہم نے تو ان شخصیات سے ملاقات بھی نہیں کی ہے, لیکن خدا حافظ کہنے میں بہت تکلیف ہوتی ہے. جب ہمیں اتنی تکلیف ہوتی ہے تو آئسہ عینب کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی, رب آپ کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی, کیسے کہا ہوگا بیٹا خدا حافظ, بیٹا ہم واپس جا رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ. الہی بحق سہرہ و آمینہ و بعلہ و بنیہ, پالنے والے اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما, پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق دے, بارلا ہمارے قبیلہ سے محفوظ رکھ, بارلا ہمارے گناہوں کو بخش, بارلا ہمارے مرحومین کو بخش, پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرما, بارلا دشمن اسلام کو نیست و نابود کر, بارلا جو پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, پالنے والے ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھ, بار اللہ رہبر و مراجعہ کو طول عمر عنایت فرما, اس فہرست اور یہاں کی کوششوں کے حوالے سے جو مشکلات ہیں پالنے والے ان مشکلات کو حل کر, ہماری امانت کو ہمارے ہمیں واپس پلٹا دیں, بار اللہ ہمارے ایمان کے ضرور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے عوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آپ ادا سے گزارش ہے کہ تمام مومنات کے لیے سورہ فاتحہ اور زندہ سورہ کا تلاوت کریں.